शिकारी, खतरों का खिलाड़ी, खतरों का खिलाड़ी। अगली बारी हाँ जनाब असांजा हरदिल अजीज जनाब को चेयरमैन पाकिस्तान पार्लियामेंट सदर आसिफ अली ज़रदारी साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे दादू के जियालो बहनों भाइयों, मेरे साथ आए हुए चीफ मिनिस्टर साहब, खुर्शीद शाह साहब, कायम अली शाह साहब, मेरे मिनिस्टर साहिबान, अस्सलाम वालेकुम। जिए भुट्टो। ज़रूर आज वाकई वो डार्क डे है, वो काला दिन है जब शब खून मारा गया था जमहूरियत पर, और पाकिस्तान की भुट्टो साहब की जमहूरियत पर शब खून मारा गया था जब वो पाकिस्तान का बोल पूरी दुनिया में बाला कर रहा था। भुट्टो साहब ने रावलपिंडी में, उस ज़माने में मीडिया इतना नहीं होता था, सोशल मीडिया नहीं था, वहाँ आके बाहर लोगों के सामने खड़े होके ललकारा था दुनिया की सुपर पावर को, और वो सब आपके जोर पे ललकारा था। इसलिए शहीद को पता था कि मेरे साथ क्या होने वाला है। उनको पता था, उनको बड़ा कहा गया कि भुट्टो साहब आपको हम बाहर भेज देते हैं, आपको हम बाहर ले चलते हैं। उसने कहा नहीं, मैं नहीं जाऊंगा, मैं तारीख लिखूंगा, मैं तारीख में जिंदा रहूंगा। जो लोग तारीख में जिंदा नहीं रहना चाहते हैं वो फिर पनामा से भी डरते हैं, वो फिर जेलों से भी डरते हैं। तो दोस्तों, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल से हम जहाज में जो बात कर रहे थे वो मैं आपसे बता देता हूँ कि क्या बात कर रहे थे। मैंने खुर्शीद शाह को कहा कि मेरी ट्राइब के 40,000 वोट हैं नवाबशाह तालके में, मगर खुदा न खास्ता अगर मैं कहीं पीपल्स पार्टी के खिलाफ खड़ा हो जाऊंगा तो वो वोट भी मुझे नहीं मिलता। कि वो सब भुट्टो के शदाई हैं, वो सब भुट्टो के बेटे हैं, आप सब भुट्टो के बेटे हैं, आप किसी और के बेटे नहीं हैं, आप भुट्टो के बेटे हैं, जमहूरियत के अमल बरदार हैं। आपके हाथ में जो जिए भुट्टो का नारा है या आपके हाथ में जो उसका परचम है, ये जमहूरियत का परचम है। और आज का दिन हम दोबारा आज के दिन ये वचन लेते हैं और ये हम बात करते हैं कि इंशाअल्लाह जमहूरियत, पाकिस्तान की जमहूरियत की बका की जंग हम करते रहेंगे, लड़ते रहेंगे, चाहे कितना ही लड़ना पड़े। कौमें कुछ जल्दी बन जाती हैं। अक्सर दोस्त कहते हैं कि 70 साल में देखें तो चाइना ने कितनी तरक्की की है, दूसरे मुल्कों ने कितनी तरक्की की है, पाकिस्तान बहरहाल क्यों तरक्की न कर सका। वो ये भूल जाते हैं कि पाकिस्तान में 40 साल तो एक मार्शल एक माइंडसेट होता है, उस माइंडसेट ने हुकूमत की है, और मार्शल माइंडसेट की कंटिन्यूटी नहीं होती। नॉन मार्शल माइंडसेट की, डेमोक्रेटिक माइंडसेट की कंटिन्यूटी होती है। हम सोचते नहीं हैं कि 5 साल में क्या होना है, हम सोचते हैं कि 150 साल में क्या होना है, 200 साल में क्या होना है। कल ही मैंने अपने दोस्त जो आपका मैनिफेस्टो लिख रहे हैं, उनको मैंने फ़ोन करके कहा कि ये कॉन्सेप्ट लिखो
کہ ہر انسٹیٹیوشن جو ہمارا ہے وہ انسٹیٹیوشن پاپولیشن وائز بنا ہوا ہے. اگر پیپلز میڈیکل کالج ہے تو اس زمانے میں بنایا گیا تھا جس زمانے میں بھٹو صاحب کا دور تھا. اب اس کو 30 سال ہو چکے ہیں. اب اس کو 30 سال کی اپ گریڈیشن چاہیے, اور ہم نے کانسیپٹ مینیفیسٹو میں یہ رکھنا ہے کہ ہر سال جو یوتھ آ رہی ہے, ہر سال جو ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے اور پاپولیشن بڑھ رہی ہے, اس کو ہم کیسے سنبھالتے چلیں. اگر تنخواہیں ہیں, جو تنخواہیں ہیں وہ ہم انفلیشن کے ساتھ ان کو نہ کریں گے, وہ ہوں گی انفلیشن کے ساتھ. انشاءاللہ آپ دیکھیں گے, ہمیں لاسٹ ٹائم جب حکومت ملی تو ایک بڑا بی بی کا خیال تھا, اور بی بی کا ایک خواب بھی تھا, شہید ذوالفقار علی بھٹو کا ایک خواب بھی تھا کہ 1973 کا کانسٹیٹیوشن 10 سال میں بحال ہوگا. الحمدللہ آپ کے دعاؤں سے, آپ کی طاقت سے پاکستان پیپلز پارٹی نے وہ کانسٹیٹیوشن بحال کیا. آپ پریکٹیکلی دیکھ لیں کہ اے ایس آئی بھی جو ہے وہ اپنی کرسی کسی کو دینے کے لیے تیار نہیں ہے, پاور دینے کے لیے تیار نہیں ہے. یہ پاکستان پیپلز پارٹی ہے جس نے پاور ٹرانسفر کر کے اور پارلیمنٹ کو سٹرونگ کیا, مضبوط کیا. کافی دوستوں نے اس وقت مجھ پہ آبجیکشن بھی کیا اور کہا کہ زاہد صاحب بی بی صاحبہ ہمارے ساتھ نہیں ہیں, آپ یہ سوچ کے قدم رکھیے گا. میں نے کہا بی بی صاحبہ نہیں ہے, مگر بی بی صاحبہ کی سوچ ہمارے ساتھ ہے, اور بی بی صاحبہ کی سوچ یہی چاہتی تھی. تو ہم وہ کام کریں گے جو تاریخ یاد کرے گی, ہم وہ کام کریں گے جو تاریخ میں یاد رہے گا. ہم وہ کام نہیں کریں گے جو صرف 5 ایئر پلان پہ چلے گا. ہم نے اپنے کو حکومت میں رکھنے کے لیے ہر کوئی طریقہ نہیں بنانا ہے, ہم نے عوام کو حکومت دلوانے کے لیے ہر ایک طریقہ بنانا ہے. اور اب آپ سوچیں, صرف چھوٹا سا اس کا میں آپ کو اگزامپل دیتا ہوں. اگر میں نے پاور نہیں دیا ہوتا تو آج میاں صاحب پرائم منسٹر نہیں ہوتا, وہ پریزیڈنٹ ہوتا, اور پریزیڈنٹ کے خلاف کوئی ریفرنس نہیں آ سکتا, کوئی کیس نہیں بن سکتا. تو جس طرح جمہوریت بنتی ہے, ایوالو ہوتی ہے, وہ اپنے اندر ہی جو خرابیاں ہیں ان کو نکالتی چلتی ہے. یہ تو ایک چھوٹی خرابی ہے, یہ نکلے گی انشاءاللہ. آپ دیکھیں گے کہ آنے والے الیکشن میں یہ نکلے گی, اور اس کو بلے کو بھی کوئی فائدہ نہیں ہوگا, اس کو بھی سوچ لینا. انشاءاللہ عوام کو فائدہ ہوگا, اور عوام کا مطلب پیپلز پارٹی ہے. آپ کشمیر میں بھی جائیں تو پیپلز پارٹی ہے, جہاں جائیں آپ وہاں پیپلز پارٹی ہے. اگر الیکشن یہ جیت بھی جائیں ہم سے کوئی لیپ ٹاپ کے بہانے یا کسی اور قائد اعظم کے بہانے, اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ پارٹی نہیں ہے. پارٹی وہیں ہے, پارٹی وہیں رہے گی, اور جب بلاول اٹھائے گا تو وہاں سے اٹھائے گا پارٹی. اور الحمدللہ صرف ایک بلاول نہیں ہے, آپ سب بلاول ہو. اور پھر آپ میری بہنوں, آپ جو بیٹھی ہوئی ہو, آپ کے ساتھ ایک اور نام آتا ہے, آصفہ بھی آپ کے ساتھ ہے. اب اس کا اور میرا جھگڑا کیا چل رہا ہے کہ وہ کہتی ہے کہ میں لیاری سے کھڑی ہوں گی, میں کہتا ہوں آپ نواب شاہ سے کھڑے ہوں. تو انشاءاللہ آپ کی آنے والی قوم کو, آنے والی یوتھ کو ہم لیڈرشپ دے رہے ہیں, ان کو ٹرین کر رہے ہیں, اور الحمدللہ آپ کے لیے کانسیپٹس بھی بنا رہے ہیں. یہ جو سی پیک کا کانسیپٹ ہے نا, یہ تھوڑا سا یہ چرا لیا ہے ان نے,
चुरा के कुछ दूसरी तरफ ले गए हैं, जो पंजाब का हिस्सा है वो उनको मिलना है। ये जो ज़्यादा दे रहे हैं चले दे दें, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मगर होना वही है कि ये इंडस्ट्रीज लगनी है सिंध में पोर्ट पे, बलूचिस्तान में वहाँ लगनी है, ये KPK से रास्ता मिलना है, वहाँ से रास्ता ज्वाइन होना है। तो इंशाल्लाह हमने जो कॉन्सेप्ट दिया है वो लॉन्ग रन का कॉन्सेप्ट दिया है। ये जो कहता है ना ये गेम चेंजर है, तो इसको तो समझ ही नहीं आती कि गेम चेंजर कहते किसको हैं। गेम चेंजर नहीं है ये, इंशाल्लाह आपके खित्ते का चेंजर है। ये खित्ता चेंज होगा, ये पूरा रीजन चेंज होगा। ये सिल्क रोड का रूट जो है, एक ज़माने में ये खित्ता जो था वो अमीर तरीन खित्ता था, यूरोप अमीर नहीं था, ये खित्ता अमीर तरीन था। अब वो दिन वापस आ रहे हैं। इंशाल्लाह हमारी कौमों को, इनको हम साथ मिलके इस रीजन को बढ़ाएंगे, और इस रीजन में पाकिस्तान भी एक रीजनल पावर होगा, इकोनॉमिक पावर होगा, और हमारे बच्चे जो हैं वो तारीख में ये बात लिखेंगे और सोचेंगे कि ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का एक तोहफा है जो उनको मिला। इन्हीं अल्फाजों के साथ मैं आपसे इजाज़त लूँगा, मुझे और प्रोग्राम भी करने हैं। जिए भुट्टो। चलेंगे मेरा पानी तुम लोग चोरी करते हो।